मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। जी मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। जय मसीह की। जय मसीह की, हाशिया मसीह की। हालेलुया। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। प्रेज द लॉर्ड। सदा खुश रहें, सलामत रहें, आबाद रहें। आमीन। जी आज का हमारा टॉपिक है सख्त दिल। और आज दुनिया में दो तरह के इंसान पाए जाते हैं, एक नरम दिल और एक सख्त दिल। और सख्त दिली तब शुरू होती है जब हम खुदा की सच्चाई को कबूल करने से इनकार करते हैं। और इसका सबूत हमें बनी इसराइल कौम जब मिस्र की गुलामी में थी और खुदा का बंदा बुजुर्ग मूसा बनी इसराइल कौम को आज़ाद करवाने के लिए फ़िरौन के पास जाता, और फ़िरौन जो है वो खुदा के आगे इनकार कर देता और उन्हें बनी इसराइल को मिस्र की गुलामी से आज़ाद करने से इनकार कर देता। और सख्त दिली के बाइस ही, फ़िरौन की सख्त दिली के बाइस ही मिस्र में 10 आफतें नाजिल हुई। इस सख्त दिली के बाइस ही पलोठे से लेकर जो चक्की पीसती है औरत, उसके पलोठे तक मौत वाक़या हुई। इसमें फ़िरौन का बेटा भी शामिल था। और सख्त दिली के बाइस ही फ़िरौन और उसकी सारी फौजें जो हैं बहरे कुलज़म में वो नेस्त और नबूद हो गई। तो खुदावन जो है वो सख्त दिली को पसंद नहीं करता। आज का इंसान इतना सख्त दिल क्यों हो गया है, आखिर इसकी क्या वजूहात है? तो आए हम बाइबल मुकद्दस की रोशनी में पास्टर फ्रांसिस हमारी रहनुमाई करेंगे कि हमें सख्त दिल नहीं बनना, बल्कि खुदा की नज़र में जो है नरम दिल आदमी जो है मकबूल ठहरता है। जी बिल्कुल। देखें, हमें आज इस बात को याद रखने की ज़रूरत है कि नरम दिली जो है ये खुदा की एक बहुत बड़ी नेमत है, खुदा की ब्लेसिंग है। आज दुनिया के अंदर दो तरह के लोग हैं, नरम दिल भी हैं और सख्त दिल भी हैं। लेकिन जो नरम दिल हैं वो खुदा के करीब हैं, लेकिन जो सख्त दिल हैं वो खुदा से दूर हैं। और उनकी सख्त दिली जो है उनको जहन्नम की आग की तरफ लेकर जा रही है। अब जो सख्त दिल होते हैं ना, अब वो आने वाली आफतों मुसीबतों से बच नहीं सकते। आज का इंसान इतना सख्त हो गया है, इतना पत्थर दिल बन गया है। अगर आप देखें ना, कुछ ऐसे पत्थर होते हैं जिनको जो है तोड़ने के लिए बड़े बड़े हैवी हथियार इस्तेमाल करने पड़ते हैं, और फिर कहीं जाकर वो पत्थर जो है वो टूटता है। और कई पत्थर तो हथौड़ों से भी नहीं टूटते हैं। आज इंसान भी ऐसा ही सख्त हो गया है कि वो जल्दी टूटता नहीं है। आज इंसान का ये शेवा बन गया है किसी कमजोर पर जुल्म उठाना, क्योंकि वो सख्त दिल है, उसके अंदर एहसास नहीं है, उसका ज़मीर मर चुका है, उसका ज़मीर मुर्दा हो गया है। और जो है अब वो इसलिए सख्त दिल है क्योंकि शायद उसके पास असर शौक है, उसको अपने रुपये पैसे का गुमान है, इसलिए वो किसी कमज़ोर पर जो है वो जुल्म ढाने से बाज नहीं रहता है। और हम देखते हैं कि फ़िरौन के बारे में, तो फ़िरौन जब सख्त दिल हो गया तो उसका अंजाम फिर हम देखते हैं कि फिर क्या हुआ है। आइए बाइबल मुकद्दस में से हम देखेंगे खुरूज की किताब, उसका जो है 7वां बाब और उसकी 22वीं आयत को हम पढ़ेंगे। यहाँ पर कलाम मुकद्दस में क्या लिखा है, जी पढ़ें। तब मिस्र के जादूगरों ने भी अपने जादू से ऐसा ही किया। तब मिस्र के जादूगरों ने अपने जादू से ऐसा ही किया, पर फ़िरौन का दिल सख्त हो गया। पर फ़िरौन का दिल क्या है, यहाँ हम देखते हैं फ़िरौन का दिल सख्त हो गया है जी। और जैसा खुदावंद ने कह दिया था, और जैसा खुदावन ने कह दिया था, उसने उनकी ना सुनी। उसने उनकी ना सुनी, यानी कि नाफरमानी के जमरे में आ गया। उसने खुदा की कुदरत को बड़ा इजी ले लिया। मर्द खुदा मूसा जो कोई सीना पहाड़ के ऊपर 40 दिन औंधे मुंह पड़ा रहा, जिसके साथ खुदा ने बातचीत की है, खुदा ने अहकामात दिए हैं, उसने मर्द खुदा, खुदा के नबी को भी इजी ले लिया है, खुदा की कुदरत को इजी ले लिया है, क्योंकि वो सख्त दिल था। और फिर यहां पर हम देखते हैं कि क्या हुआ है, आफतें आई हैं, 10 आफतें उसके मुल्क के अंदर आ गई हैं, तबाही बर्बादी मच गई है। और फिर उसकी हम देखते हैं कि आखिर में अंजाम क्या है, और आखिर में उसका अंजाम है तमाम फौज जो है वो समंदर के अंदर गर्क होगी, खुद भी मर गया और अपने साथ कई लोगों को लेकर जो है वो मर गया उसकी सख्त दिली की वजह से। आज भी जो है हम देखते हैं कि इंसान जब सख्त दिल होता है ना, तो उसकी सख्त दिली वो खुद तो डूबता है, दूसरों को भी जो है वो डुबो देता है।
تو ہم بائبل مقدس میں دیکھتے ہیں کہ نرم زبان جو ہے وہ ہڈی کو بھی کیا کرتی ہے؟ توڑ ڈالتی ہے۔ تو جب آپ کا دل نرم ہے نا، آپ خدا کے قریب ہیں، آپ کا دل نرم ہے، آپ کا دل جو ہے وہ خدا کے کلام سے کام جاتا ہے، آپ کے اندر ایک احساس ہے، آپ کے اندر جو ہے ایک دوسروں کے لیے آپ درد رکھتے ہیں، تو آپ خدا کے قریب ہیں۔ لیکن آج دنیا کے اندر بڑے بڑے ایسے ظالم سخت لوگ ہیں جو واقعی آج پتھر دل بن گئے ہیں۔ تو جو پتھر دل ہیں ان کا انجام جو ہے وہ جہنم کی آگ کی طرف ہے۔ آئیے ایک اور حوالہ دیکھتے ہیں، خروج کی کتاب 9واں باب اور اس کی 35ویں آیت کو جو ہے ہم پڑھیں گے، یہاں پر کلام مقدس میں کیا لکھا ہے۔ جی، خروج کی کتاب اس کا 9واں باب اور اس کی 35ویں آیت۔ اور فرعون کا دل سخت ہو گیا اور فرعون کا دل سخت ہو گیا اور اس نے بنی اسرائیل کو اور اس نے بنی اسرائیل کو جیسا خداوند نے موسیٰ کی معرفت کہہ دیا تھا جیسا خدا نے موسیٰ کی معرفت کہہ دیا تھا جانے نہ دیا۔ جانے نہ دیا۔ اب یہاں پر بھی دیکھتے ہیں، دوسرا حوالہ ہم نے پڑھا ہے، وہ جانے سے روک رہا ہے، وہ خدا کی بات ہی نہیں مان رہا، وہ خدا کے بندہ مرد خدا موسیٰ کی بات نہیں مان رہا، وہ خدا کی قدرت کو چیلنج کر رہا ہے، کیونکہ وہ سخت دل بن گیا ہے، وہ پتھر اس نے اپنے اندر رکھ لیا ہے۔ تو اس وجہ سے پھر اس کا انجام ہم دیکھتے ہیں، خدا کی کہتے ہیں لاٹھی بڑی بے آواز ہوتی ہے، تو جب چلتی ہے نا تو پھر بڑے بڑے کے جب وہ 14 طبق روشن ہو جاتے ہیں۔ تو آج میرے عزیزو، آج دنیا کا جو سردار ہے ابلیس جو ہے وہ دنتراتا پھر ہے، تو اس کے آپ نے شکنجوں سے بچنا ہے۔ سخت دل کبھی نہ مت اپنے آپ کو ہونے دیں، نرم دل رکھیں، خدا کے قریب رہیں، خدا کی اس نعمت کو خدا سے مانگیں۔ اور آج جو ہے ہماری دلی دعا ہے کہ خداوند جو ہے آپ کو نرم دل عطا کرے۔ جی بالکل بالکل، ہمیں سخت دل نہیں بننا، کیونکہ سخت دل جو ہے وہ ہلاکت کا باعث بنتے ہیں، جہنم کی طرف دھکیلے جاتے ہیں۔ سخت دلی ہی کے باعث جب ہم بائبل مقدس میں دیکھتے ہیں تو بزرگ ساؤل جو ہے وہ سخت دل ہو گیا بزرگ داؤد کے بارے میں، اور کیا ہوا، اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ بری روح آ کر اسے ستانے لگ گئی۔ اسی طرح ہمیں سخت دل نہیں بننا اور ہمیں ہلاکت کی طرف نہیں جانا، کیونکہ سخت دلی ہی حسد پیدا کرتی ہے، سخت دلی ہی بدگوئی پیدا کرتی ہے، سخت دلی ہی ہے جو دوسروں کی عیب جوئی کرتی ہے، سخت دل ہی ہے جو بڑھانا شروع کرتی ہے، سخت دلی ہی ہے جو کہ ہمیں خدا کی نافرمانی کی طرف لے جاتی ہے۔ تو ہمیں خدا کی نافرمانی نہیں کرنی بلکہ فرمانبرداری کرنی ہے، تاکہ ہم سخت دل نہیں بلکہ نرم دل بنیں، کیونکہ خداوند کا کلام جو ہے نا وہ ہمیں سخت دل نہیں بناتا بلکہ ہمیں نرم دل بناتا ہے۔ جی جی بے شک، دیکھیں خدا کا بندہ داؤد کیا کہتا ہے، میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں اپنے دل میں رکھ لے۔ یہاں پر اس کو رکھ لیں، آپ سخت دل نہیں رہیں گے، آپ نرم بن جائیں گے، آپ خدا کے قریب ہو جائیں گے۔ اور ہماری دلی دعا ہے، میں خدا کا خادم ہوتے ہوئے خدا کی خادمہ کے ساتھ ہم متفق ہو کر میں آپ کے لیے دعا گوں، آپ اس پیغام کو سن رہے ہیں، تو اگر آپ پتھر دل ہیں تو پھر خدا سے دعا کیجیے، جھک جائیے خدا کی ضروری میں، خدا سے کہیے کہ میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا، خدا مجھے نرم دل دے، مجھے احساس کرنا سکھا، مجھے فکر کرنا سکھا۔ اور جب آپ کے اندر یہ نرم دل آ جائے گا نا، آپ خدا کے قریب بن جائیں جی گے، خدا بالکل کے۔ بالکل، جیسے کہ ہم مسیح یسوع کو بھی دیکھتے ہیں، دیکھیں صلیب پر خداوند یسوع سخت دل نہیں بنے بلکہ صلیب پر بھی انہوں نے کہا اے باپ ان کو معاف کر، اور ان کے گناہ معاف ہوئے۔ تو ہمیں بھی ایک دوسرے کو معاف کرنا ہے اور سخت دلی کو ختم کرنا ہے۔ جی بالکل، اگر آپ کو یہ ہمارے پیغامات اچھے لگتے ہیں ضرور ان کو شیئر کیا کریں، لائک کیا کریں، ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اور خداوند جو ہے آپ کو برکت دے تاکہ خدا کا کلام پھیلے۔ گاڈ بلیس یو۔ گاڈ بلیس یو۔